मरहबा रमजान, मरहबा रमजान, मरहबा रमजान। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद, ज़मा काबिल क़दर मुअज़्ज़ज़ मुसलमानान उरुनु फरोजा की दुगुना कूलु सज़ा द नूर म्याश्तु पर निस्बत डेरा दा दा अल्लाह जल्ल जलालुहु कानून दे लक सरंग ची द वक्त और ज़े पे बदलेदो सरा द इबादत सवाब ज़्यादतीगी नो हमदगा शान द वक्त और ज़े पे बदलेदो सरा द गुनाहुनु सज़ा हम ज़्यादतीगी। द ज़े पे बदलेदो सरा द इबादत पे सवाब के फ़र्क राज़ी। मसलन का यौ कस द मास्पखिन मुंज़ पे खपल कोर के ज़ान ला उकड़ी, द्वेम कस हमदा द मास्पखिन मुंज़ पे जुमात के द जमअ सरा उकड़ी, द्रेम कस हमदा द मास्पखिन मुंज़ पे मस्जिद नबवी की उकड़ी, सलोरम कस हमदा द मास्पखिन मुंज़ पे बैतुल्लाह शरीफ की उकड़ी। उस दी सलोर वाणो द मास्पखिन मुंज़ पे ज़ाहिरा बांदी यौ शान दी, ज़का पदे टोलो की क़ियाम क़िरात रुकू सिजदा वग़ैरह यौ शान दी। खो बिया हम ददी सलोर वाणो कसानो द माज़ब प सवाब की फ़र्क शता। ज़का पकूर के मुंज़कउन की ता द यौ मांज़ सवाब मिलावीगी, प जुमात के द जमअ सरा मुंज़कउन की ता द 20 यानी 27 मुंज़ुनो सवाब मिलावीगी, प मस्जिद नबवी की मुंज़कउन की ता द 50 ज़रा मुंज़ुनो सवाब मिलावीगी, और प बैतुल्लाह मस्जिद हराम की मुंज़कउन की ता द 1 लाख मुंज़ुनो सवाब मिलावीगी। पदी सवाब की दा फ़र्क द दी वजह दे ची द ज़े प बदलेदो सरा द इबादत प सवाब की तब्दीली राज़ी। हमदारंग द वक्त प बदलेदो सरा हम द इबादत प अजर की तब्दीली राज़ी। द दी योसो मिसालुन दर त पेश कोम। यौ कस कपनूर यौलस म्याश्तु के फ़राइज़ और नवाफिल अदा कवी, और बल कस पर रमज़ान के फ़राइज़ और नवाफिल अदा कवी, अगर ची पज़ाहिरा द्वाणा यौ शान मुंज़ दी, खुद वक्त पर तब्दीली सरा प सवाब के हम देर फ़र्क दे। ज़का पाम म्याश्तु की द यौ फ़र्ज़ मुंज़ अदा कोलो सरा द यौ फ़र्ज़ सवाब मिलावीगी, और प यौ नफल मुंज़ अदा कोलो सरा द यौ नफल मुंज़ सवाब मिलावीगी। लेकिन पर रमज़ान की द यौ फ़र्ज़ मुंज़ अदा कोलो प बदला की द औया फ़र्ज़ सवाब मिलावीगी, और यौ नफल मुंज़ अदा कोलो सरा द फ़र्ज़ सवाब मिलावीगी। द्वेम मिसाल, या यौ कस द काल पनूर शपू की द शपे इबादत कवी, और बल कस द लैलतुल क़दर पशपा इबादत कवी, अगर ची पज़ाहिरा बांदी द द्वाणो इबादत यौ शान मालूमीगी, लेकिन द दी द्वाणो प सवाब के दीर गट फ़र्क दे। ज़का पाम शपू के इबादत का उनकी ता द हर शपी प इवज़ की द यवी शपी द इबादत सवाब मिलावीगी, लेकिन द लैलतुल क़दर पशपा इबादत का उनकी ता द ज़ुर म्याश्तो द इबादत न डिर सवाब मिलावीगी। हमदारंग मुहतरम उद्रीन मिसाल, या यौ कस प आम वरज़ो की रोजा उनिसी, द्वेम कस द अरफी प वरज़ रोजा उनिसी, द्रीम कस द आशुरी प वरज़ यानी लसम द मुहर्रम रोजा उनिसी, और सलोरम द रमज़ानुल मुबारक रोजा उनिसी। अगर पज़ाहिरा बांदी उलगा तन द पसलूर वाणो की यौ शानदा, लेकिन द सवाब प एतबार सरा प दे टोलो की द ज़मकी और आसमान फ़र्क दे। नो मालूम अशवा ची द वक्त प बदलेदो सरा द इबादत प अजर और सवाब के फ़र्क राज़ी। नो हमदारंगी द ज़े प बदलेदो सरा दुगुना प सज़ा के हम फ़र्क राज़ी। मसलन यौ कस पकूर या बाजार की शराब की जिना कवी, गला कवी, दरूग वाई या नूर गुनाहुन कवी, द्वेम कस दा कारून नऊज़ बिल्लाह प जुमात की कवी, द्रीम कस दा कारून नऊज़ बिल्लाह प मस्जिद नबवी या बैतुल्लाह की कवी। तो पज़ाहिरा बांदी गुनाह प टोलो की यौ शानदा, लेकिन बिया हम द दी प सज़ा के फ़र्क शता। ज़का दा गुनाहुन पकूर या बाजार की कौन के मुजरिम दे दता बददी सज़ा मिलावीगी,
خو په جماعت کې د دې کارونو کولو سزا نور هم زیاته ده او بیا نعوذ بالله په مسجد نبوي یا مسجد حرام کې د دې کارونو سزا سخترین جرم دی او ګناه د ټولو نه زیاته ده همدغه وجه ده چې د جاهلیت په زمانه کې یو سړی او ښځې په بیت الله کې زنا کړې وه نو الله جل جلاله د هغوی نه کاڼي جوړ کړل نو همدغه شان د وخت په بدلیدو سره د ګناه سزا هم زیاتیږي مثلا یو کس په نورو 11 میاشتو کې نعوذ بالله دروغ وایي غیبت کوي غلا کوي دوکه کوي یا نور ګناهونه کوي بل کس همدا ګناهونه په رمضان المبارک کې کوي نو په ظاهره باندې اگر چې دواړه یو شان معلومیږي لیکن د سزا په اعتبار سره په دې دواړو کې ډیر غټ فرق دی ځکه په رمضان المبارک کې د ګناهونو کولو سزا د نورو میاشتو په نسبت ډیره زیاته ده محترمو د دې دومره اوږد تمهید بیانولو مقصد مې داو چې لکه څرنګې د ځای او وخت په بدلیدلو سره د عبادت په ثواب کې زیاتوالی راځي نو همدغه شان د وخت او ځای په بدلیدلو سره د ګناهونو په سزا کې هم زیاتوالی راځي نو لہذا په رمضان کې به په خصوصي طور سره د هر قسمه ګناهونو نه ځان ساتل پکار دي انسان دې د ځان سره دا سوچ وکړي چې کوم کارونه یعنی خوراک سکاک وغیره چې د رمضان نه علاوه میاشتو کې زما د پاره حلال وو هغه په دې رمضان کې د ورځې زما د پاره حرام شو ځکه په روژه کې د صبح صادق نه تر غروب الشمس پورې د روژهدار د پاره خوراک سکاک او د خپلې بیبي سره جما منع ده دا هغه حلال شیان چې په دغه روژهدار باندې په رمضان المبارک په میاشت حرام شوي دي نو کوم ګناهونه مثلا دروغ غیبت چغلخوري زنا یا نور ګناهونه چې زما د پاره د مخکې نه حرام وو هغه په دې رمضان کې څنګه جایز شو محترمو په رمضان المبارک کې د دې ګناهونو حرمت او سزا نور هم زیاتیږي الله رب العزت دې موږ او تاسو د ګناهونو نه وساتي وما علينا الا البلاغ واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين